अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या आप सब जानते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा थे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को क्या वसीयत की थी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम को कितने कपड़ों का कफन दिया गया। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के जनाजे में कितने लोगों ने शिरकत की और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के कब्र मुबारक को मख्फी रखने का क्या मकसद था। इन सब सवालों के जवाब तफसील से जानने के लिए इस वीडियो को खुद भी जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, इस्लामी रवायात के मुताबिक हजरत अली अलैहिस्सलाम को रमजान के महीने में शहीद किया गया। अब्दुल रहमान बिन मुलजम, तुर्क बिन अब्दुल्ला, अमरू बिन बकराम, इन तीनों खारजियों में बाहम कौलो करार हुआ। ये 19 रमजानुल मुबारक 40 हिजरी को इब्ने मुलजम कूफे में हजरत अली अलैहिस्सलाम को कत्ल करेगा। अब्दुल्ला शाम में मुआविये को कत्ल करेगा और अमरू मिस्र में अमरू आस को कत्ल करेगा। इब्ने मुलजम यमन का बशिंदा था। वो इराक आया और जंगे नहरबान में हजरत अली अलैहिस्सलाम के खिलाफ लश्कर कुफार में मौजूद था। वो पोशीदा तरीके से कूफे आया और कत्ताम नामी औरत से मुलाकात की। कत्ताम के भाई और बाप जंगे नहरबान में कत्ल हुए थे, इसलिए वो औरत मौला अली अलैहिस्सलाम से सख्त कीना रखती थी। इब्ने मुलजम उसके जमाल पर फरीख्ता हो गया और उससे निकाह का खासगार हुआ। कत्ताम ने कहा कि मेरा महर ये 3 चीजें हैं। नंबर 1 3000 दिरहम, नंबर 2 एक गुलाम या कनीज और नंबर 3 हजरत अली अलैहिस्सलाम का कत्ल। इब्ने मुलजम ने जवाब दिया कि जो कुछ तुमने कहा है मुझे मंजूर है, सिवाय अली के कत्ल के, क्योंकि ये मुझसे मुमकिन नहीं। कत्ताम नामी औरत ने इब्ने मुलजम से कहा कि जिस वक्त हजरत अली किसी काम में मशगूल हों, तुम अचानक उन पर हमला करके उन्हें कत्ल कर दो। इस तरह तुम मेरे कलेजे को ठंडक पहुंचाओगे, फिर तुम्हारे साथ जिंदगी खुशगवार गुजरेगी। और अगर तुम कत्ल कर दिए गए तो तुम्हारे लिए आखिरत में इसका सवाब कहीं ज्यादा है। तो उस वक्त इब्ने मुलजम ने कहा कि खुदा की कसम मैं इस शहर में इसीलिए आया हूँ। कत्ताम और दूसरे 2 अफराद जिनके नाम वरदान बिन मजालिद और शबीब बिन मजरा है, इब्ने मुलजम के साथ मुआवन हुए ताकि 19 रमजानुल मुबारक को शहर के वक्त मस्जिद में अपने नापाक इरादे को पूरा करें। कत्ताम ने मस्जिद के करीब खैमा लगाया ताकि लोग समझें कि ये इत्काफ व इबादत में मसरूफ है, और ये तीनों उस खैमे में कत्ताम के साथ मौजूद थे। कत्ताम ने शमशीर जहर में बुझाई और इसे इब्ने मुलजम के हवाले करके कहा कि इसे अपने कपड़ों में छुपा लो, और उन सब ने अपने इरादे से अशीश बिन कैस को भी मुतला कर दिया। उसने राय से इत्तफाक किया और उनकी मदद के लिए मस्जिद में रात को आन पहुंचा। नाज़रीन गिरामी, 19 रमजानुल मुबारक सहरी के वक्त हजरत अली अलैहिस्सलाम मस्जिद की तरफ रवाना हुए। मामूल के मुताबिक 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर फजर की अजान देने के लिए तशरीफ ले गए। इस कदर बुलंद आवाज से अजान कही कि तमाम साकिनाने कूफा ने सुनी। फिर नीचे उतरकर मेहराब में आए और सुबह की नमाज पढ़ने लगे। जिस वक्त आप पहली रकत के पहले सजदे से सर उठाना चाहते थे, अंधेरे में इब्ने मुलजिम ने आप अलैहिस्सलाम के सर पर जरब लगाई। इससे आपका सर पेशानी तक शगाफ्ता हो गया। खून का फवारा उबल पड़ा, हत्ता कि आप अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक खून से तर हो गई। फिर आप अलैहिस्सलाम ने मेहराब से थोड़ी सी मिट्टी उठाई और सर के जख्म पर छिड़कते हुए ये आयत पढ़ी, जिसका महफूम ये है कि इस जमीन पर हमने तुम्हें पैदा किया और उसी में पलटा कर ले जाएंगे और फिर दोबारा उसी से निकालेंगे। उसी वक्त हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने जमीन व आसमान के दरमियान ये सदाएं बुलंद की कि खुदा की कसम हिदायत के अरकान मुनदिम हो गए, निशाने तकवा बुझ गया, एतमाद भरी रस्सी टूट गई, रसूल अल्लाह के चचेरे भाई कत्ल कर दिए गए, अली अल मुर्तजा कत्ल कर दिए गए। आप अलैहिस्सलाम को तमाम कमीनों में से सबसे बदतर कमीने ने कत्ल किया। ये तीनों कातिल भागे तो कबीला हमदान के अबू जर नामी शख्स ने इब्ने मुलजिम का ताकुब किया और चादर का फंदा डालकर उसको जमीन पर दे पटका और उसकी तलवार उससे छीन ली और उसको अमीर हजरत मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाया गया।
حضرت علی علیہ السلام نے ابن ملجم کے بارے میں فرمایا کہ اگر میں اس ضربت سے ریلت کر جاؤں تو اس سے قصاص لینا، اور اگر میں زندہ بچ گیا تو میں اپنی رائے کے مطابق عمل کروں گا۔ دوستو، حضرت مولا علی علیہ السلام کو اسی حال میں کہ آپ خون میں ڈوبے ہوئے تھے ایک قالین میں رکھ کر گھر لے جایا گیا۔ لوگ گروہ در گروہ مولا علی علیہ السلام کے گھر پر آنے لگے اور دیواروں سے سر ٹکرا ٹکرا کر روتے تھے۔ آپ کے علاج کے لیے کوفے کے طبیبوں کو بلایا گیا۔ اسیر بن امرود جو سب سے ماہر تھا امام کے سرہانے بیٹھا اور اس نے سر کے زخم کو دیکھ کر کہا کہ بکری کا پھیپھڑا لایا جائے۔ فوراً حاضر کیا گیا۔ اس نے پھیپھڑے سے ایک رگ نکال کر امام کے سر میں رکھی اور پھونکا۔ تھوڑی دیر بعد باہر آ کر اس رگ کو دیکھا، اس میں سر کے مغز کے ذرات دکھائی دیے۔ اس نے سمجھ لیا کہ ضربت مغز تک پہنچ گئی ہے۔ گھر کے تمام افراد منتظر تھے کہ طبیب کیا کہتا ہے۔ اسی اثناء میں سب نے سنا کہ طبیب امام سے کہہ رہا ہے کہ جلدی وصیت کیجیے کیونکہ ضربت مغز سر تک پہنچ چکی ہے، اس کا علاج ناممکن ہے۔ حضرت علی علیہ السلام نے اپنی وفات سے کچھ سال قبل امام حسن و حسین سے اس طرح وصیت کی کہ جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں مجھے ایک تابوت میں رکھنا، پھر مجھے گھر سے باہر نکالنا، تابوت کی پائندی سے اٹھانا، سرہانے کا حصہ خود بخود اٹھ جائے گا، مجھے سرزمین غزہ یعنی نجف کی طرف لے جانا، وہاں سنگ سفید بہت زیادہ درخشاں دیکھو گے، وہیں پر کھودنا اور ایک تختی نکلے گی، اس تختی کو اٹھانا اور وہیں پر مجھے دفن کر دینا۔ ناظرین گرامی، وقت نے وہ دلخراش منظر بھی دیکھا جب وقت کے امام مولا علی علیہ السلام نے 21 رمضان کی پچھلی رات کو شہادت پائی۔ آپ علیہ السلام کے جنازے کو حضرت امام حسن علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت امام حسین علیہ السلام کی مدد سے غسل دیا اور انہیں 3 کپڑوں کا کفن دیا گیا، اس میں قمیض نہ تھی۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے 9 تکبیریں کہہ کر نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، حضرت عبداللہ بن جعفر اور محمد بن حنیفہ جنازے میں شریک ہوئے، پھر تابوت میں رکھ کر پائندی سے اٹھایا، سرہانے کا حصہ خود بخود بلند ہو گیا۔ حضرت امام حسن علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، عبداللہ بن جعفر اور محمد حنیفہ، بس یہی 4 افراد رات کے وقت جنازے کو سرزمین نجف لے آئے۔ وہاں انہوں نے ایک چمکتا ہوا سفید سنگ دیکھا، وہیں کھودا تو ایک سفید تختی نکل آئی جس پر یہ عبارت تحریر تھی کہ یہ وہ قبر وطر ہے جسے جناب نوح علیہ السلام نے حضرت علی علیہ السلام کے لیے ذخیرہ کیا ہے۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کے جسد مبارک کو وہاں پر سپرد خاک کر دیا گیا اور زمین کو ہموار کر کے سب لوگ واپس کوفہ پلٹ گئے۔ شہادت سے قبل حضرت امام علی علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت امام حسن علیہ السلام سے فرمایا کہ میرے لیے 4 مختلف مقامات پر قبریں کھودنا۔ نمبر 1 مسجد کوفہ میں، نمبر 2 صحن مسجد یا میدان کوفہ میں، نمبر 3 نجف میں، نمبر 4 جودہ بن حبیبہ کے گھر، تاکہ میری قبر مخفی رہے اور کسی کو اطلاع نہ ہو۔ اور یہ وصیت اس لیے کی گئی کہ آپ علیہ السلام کی قبر اقدس دشمنان اہل بیت کی نظروں سے پوشیدہ رہے اور کوئی دشمنان اہل بیت آپ علیہ السلام کی قبر اقدس کو کھول کر توہین و اہانت نہ کر سکے۔ خوارج کی فساد انگیزی سے بچنے کے لیے حضرت علی علیہ السلام کی قبر کو پوشیدہ رکھا گیا۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور آس پاس کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔